अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक हैं। जो सूरत हाल है इस वक्त की वो ये है कि जो तुर्किया में जो अफगान तालिबान और पाकिस्तान के दरमियान जो मुज़ाकरात चल रहे थे उसका ऐलान हो गया है कि वो मुज़ाकरात बेनतीजा साबित हुए हैं। अब पीछे क्या सूरत हाल है उसके ऊपर बड़े बड़े जो हमारे व्लॉगर्स हैं, जो न्यूज़ रिपोर्टर्स हैं, जो न्यूज़ एजेंसीज हैं, उन्होंने अपनी न्यूज़ दी हैं। एक छोटी सी बात जो बात मुझे समझ नहीं आ रही थी, फिर मैंने एक ख़ास यानी कि सोर्स से मालूम की कि ये क्या है कि वो लिख के नहीं दे रहे। तो लिख के देने में और ज़बानी में क्या फ़र्क है या इसके पीछे क्या राज है? तो उन्होंने ये बात बताई मुझे कि लिख कर तो इन्होंने बेशुमार दफ़ा दी है। इस दफ़ा जो राइटिंग है, वो जो पैड है, वो दो गारंटर्स हैं बीच में, और उनके होते हुए ये कहा गया है कि आप लिख कर दें कि अगर हमारी सरजमीन से दहशत गर्दी होगी और उसकी निशानदही पाकिस्तान करेगा या इन दोनों ममालिक में से कोई और करेगा, तो आपको उसके अगेंस्ट एक्शन लेना होगा, और उस वैसा ही एक्शन लेना होगा जैसा कि रजामंद होगा पाकिस्तान, यानी कि उनको एलिमिनेट कर देना होगा। और अगर यहां तक तो वो लिख कर देने पे राजी हैं, यहां तक तो वो बिल्कुल राजी हैं। अगली जो बात उसके अंदर लिखी हुई है वो ये है कि अगर वो नहीं करेंगे तो ये दोनों गारंटर मौजूद हैं, पाकिस्तान उनके खिलाफ खुद एक्शन ले लेगा और उनको एलिमिनेट कर देगा, या उसको डिस्ट्रॉय करेगा, या उसको डिस्पर्स करेगा। वो रॉकेट मारे, वो एयरफोर्स के एयरक्राफ्ट्स भेजे, वो ड्रोन्स भेजे, वो ज़मीनी फोर्स या वहाँ पे मौजूद अपने जो उनके पाकिस्तान के एजेंट हैं उनके थ्रू कार्रवाई करे, वो करेगा। और उसके अंदर पाकिस्तान की आप मदद करोगे या मदद करोगे या उसके अंदर मुदाखलत नहीं करोगे, और इसके ऊपर आपको कोई शिकायत नहीं होगी। ये दोनों गारंटर मौजूद हैं। वहां पर जो इंसान है ये लिख कर देने के लिए तैयार नहीं है। वो ये कहते हैं कि नहीं, आप हमें निशानदही कर दो, हम करेंगे। और अगर जो पाकिस्तान वहां पर आ जाता है कि अगर आप नहीं करोगे, तो वो ये कहते हैं कि नहीं, हम करेंगे, हम ये लिख के देते हैं आपको कि हम करेंगे। वो करते नहीं है, वहां से भी पैसे पकड़ते हैं, यहां से भी पैसे पकड़ते हैं। तो ये गारंटी है कि आपने हर सूरत में उसकी कोई भी शक्ल हो, किसी मदरसे में किसी जगह पे इस बात के ऊपर तरगीब दी जा रही हो कि पाकिस्तान चलो, वहां पे फटो, तो आपकी फैमिली को इतना मिल जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, जन्नत दोज़ख फलाना, ये सारी जो एक गुमराही फैलाई जाती है और लोगों को नशावर चीज़ें देकर और उनको ट्रेंड किया जाता है, इन सारी चीज़ों को जो है वो किसी भी सूरत में हम अब बर्दाश्त नहीं करेंगे। जो यहाँ पे ऐसा कर रहा होगा, हमने उसको रोकना ही रोकना है। प्लस ये है कि अगर आप इसको करने में कामयाब हो जाओगे तो पूरी दुनिया को हम कन्विंस करेंगे कि यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करो, यहाँ के निज़ाम को दुरुस्त करने के लिए कोशिश करो, बिल्कुल वैसे ही जैसे हमने माजी में किया। तो पाकिस्तान ने ये जो बात रखी, ये वो बात है कि जो पूरी दुनिया में, मादरत जी, पूरी दुनिया में ये बिल्कुल स्कोर सेटल है। तो अदरवाइज पाकिस्तान ने ये बात कही कि खुल के जंग होगी। तो खुल के जंग से मुराद ये नहीं है कि पाकिस्तान अपनी फोर्सेस लेके अफगानिस्तान में घुस जाएगा। खुल के जंग से मुराद ये है कि आपका पाकिस्तान से जो राब्ता है वो बिल्कुल मुनक़ता हो जाएगा। किसी भी किस्म की आप हमारे लिए जो भी करेंगे उसके अगेंस्ट पाकिस्तान, उसके खिलाफ जो ना उसके तदारक के लिए जो भी हो सकेगा वो पाकिस्तान करेगा। ट्रेड तो बिल्कुल भूल ही जाएं। इंफ्रास्ट्रक्चर जो आपका है, जिस तरीके से है, जो एक सरहदी पट्टी है, उसको आप मान नहीं रहे हैं, तो फिर पाकिस्तान भी किसी भी किस्म की जो इंसान है वो बात नहीं मानेगा। अंगूर अड्डा वगैरह का और उस एरिए के बारे में तो अभी तक जो ना तस्दीक नहीं हुई कि वो पाकिस्तान कोई इरादा रखता है वापस करने का या कि नहीं। लेकिन कुछ चौकियां जो सी हैं वहाँ पर झंडे लगा के वो वापस कर दिए गए हैं। लेकिन कुछ ऐसी हैं जो कि हैं पाकिस्तान का हिस्सा ही, लेकिन इंतज़ामी तौर पे उनकी रिक्वेस्ट पे उनके हवाले की हुई थी माजी के अंदर। वो जो उनसी है ना, क्योंकि वहाँ से व्यू बहुत अच्छा है
دور تک، اور کچھ ایسی حرکتیں ہوتی تھیں کہ جہاں پہ ایک دم پینیٹریٹ کر جاتے تھے پاکستان میں، تو وہاں تک جو ہے نا موجود ہے. جو ایک فنس لگی ہوئی ہے وہ فنس اپنی جگہ پر موجود ہے، لیکن پاکستان کا ایریا اس سے آگے ہے، کیونکہ فنس لگائی تھی پاکستان نے اپنے ایریا کے اندر، اور جو افغانستان والی سائڈ ہے وہ بارڈر جو ہے نا تھوڑا سا آگے ہے. فنس کو کراس کرنا جو ہے نا تمام گیٹ سے ہوتا ہے. تو یہ جو صورتحال ہے یہ ایک بڑی ایک آپ کہہ لیں کہ ایک نئے طریقے سے آ گئی. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آگے کیا ایسا ممکن ہے کہ جو ہو سکتا ہے. امریکہ کے بارے میں یہ کہا گیا ہے کہ بھئی شاید امریکہ اس کے اندر مداخلت کرے، اور امریکہ یہاں پہ بٹگرام کا جو ہے نا اڈا لینا چاہے. لیکن اس وقت تک کی جو اطلاعات ہیں وہ یہ ہے کہ امریکہ اس بات سے ہٹ چکا ہوا ہے کہ وہ بٹگرام کا اڈا لے. یہاں پہ صورتحال ہے ہی کچھ اور. جو چائنیز ہیں ان کو کوئی اعتراض نہیں ہے کہ وہ بٹگرام ایئر بیس کو امریکہ کے زیر استعمال آنے سے اس کو کوئی فرق پڑتا ہو. اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا، وہ بالکل اپنی جگہ پہ مستحکم ہے، وہ اپنے طریقے سے چلتا ہے. اس کو اس بات سے فرق پڑتا ہے کہ اس علاقے کے اندر انسرجنسی ہوتی ہے اور وہ لوکل لوگوں کے اس میں ہوتی ہے. تو وہ لوکل لوگ جو ہے نا وہ پاکستان کے اندر تو بالکل جو ہے نا اس ٹائم میں کام کوائٹ سموتھ ہیں، اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ یہ پروجیکٹس چلیں. یعنی کہ کوئی ایسا جو پاکستان کے اندر گلگت بلتستان ہو گیا، کشمیر ہو گیا، پھر آگے کے پی کا آ گیا، پھر آگے پنجاب کا آ گیا، پھر اس کے بعد سندھ اور بلوچستان دونوں ایریاز آ گئے، وہاں پر بڑے بڑے پروجیکٹس ہو رہے ہوں. تو ان کو کیا چاہیے؟ وہ ہزارے کا شخص یا وہ کے پی کا شخص جو کراچی جا کے مزدوری کرتا ہے اس کو اپنے علاقے میں ملے گی تو اس کو کیا اعتراض ہے؟ کراچی میں وہ جا کے مہینے کا 1,00,000 روپیہ کماتا ہے، اس کو اپنی جگہ پہ 2,00,000 روپے مل رہے ہوں تو وہ کیوں جائے گا؟ اپنے گھر میں کیوں نہیں رہے گا؟ اس کے بچوں کو اعلیٰ تعلیم مل رہی ہو اور بہترین طریقے سے مل رہی ہو، وہاں پہ ڈسپینسری کی بجائے، ڈسپینسری بھی جہاں پہ نہیں ہے وہاں پہ بہترین ہسپتال ہوں، روڈز ہوں، اچھا سب کچھ سیٹ اپ بنا ہوا ہو، خوبصورت ماحول ہو، تعلیم ہو، نماز روزے کی بہترین جو انسان ہے وہ اپنی جو عبادات ہیں اس کو وہ پورا کر سکے اور بہترین طریقے سے کام کر سکے. تو یہ چیز جو انسی ہے نا بالکل واضح طریقہ کار ہے، اور اس کے اوپر جو انسان پاکستان کی سائڈ بالکل راضی ہے. ایون افغانستان کے جو لوگ ہیں وہ تنگ آ گئے ہیں ان طالبان رجیم سے. وہ یہ کہتے ہیں کہ یار ہم مرے گئے، زبردستی کرتے ہیں، کوئی خیال نہیں کرتے، مارتے ہیں، ہر گھر کے اندر گھس جاتے ہیں اور یہ بربادی پھیلاتے ہیں. کوئی تھوڑا سا بہتر ہو رہا ہو اس کی ایسی تیسی پھیر کے رکھ دیتے ہیں، جو اس کو ٹارگٹ کر لیں یہ اس کو چھوڑتے نہیں ہیں. کوئی ان کا اصول، کوئی طریقہ کار، کوئی روایات نہیں ہے. یہ بالکل زور زبردستی والے لوگ ہیں تو جو ہمارے پر مسلط ہوئے ہیں. تو یہ بھی جو انسان ایک اندر سے جو انسان یہ بات نکلی ہوئی ہے. تو اللہ خیر کرے گا. پاکستان نے جو اپنا موقف اختیار کیا وہ بہت واضح، دو ٹوک اور کھلا ہے. پوری دنیا جو انسان اس کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے، اور وہ اندر خانے کیا کرتی ہے وہ علیحدہ بات ہے. ہاں بس آخر میں چلتے چلتے یہ میں بتاؤں کہ انڈیا کا علاج کرنے کے لیے بھی اس وقت میں کچھ میٹنگز ہو چکی ہوئی ہیں اور کچھ جاری ہیں. تو انڈیا کا علاج بہت ضروری ہو گیا. اس خطے کے اندر جو شیطانیاں ہیں وہ انڈیا مینج کرتا ہے، اور مڈل ایسٹ کے اندر جو شیطانیاں ہیں وہ اسرائیل مینج کرتا ہے. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.